बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो निहायत रहम करने वाला मेहरबान है। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे यकीन है आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, हेल्दी एंड वेल्दी होंगे और खूब इंजॉय की होगी अपनी ईद। तो मैं आपके पास काफ़ी अरसे के बाद आपसे ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। एक्चुअली ये ईद जो थी, जिसे ईद अल अज़हा, बकरा ईद या बड़ी ईद का नाम दिया जाता है, ये बहुत बहुत मुश्किल ईद होती है। इसमें बहुत ज़्यादा काम होता है। मर्द हजरात का पहले दिन बहुत काम होता है, इसमें कोई शक नहीं कि मर्द हजरात पहले दिन जाकर जी जानवर ढूंढा, उसे लाया, उसकी कुर्बानी की। उसके कुर्बानी वो तो नहीं करते, साफ कर रहे होते हैं, लेकिन साथ साथ खड़े होते हैं, साथ इंतज़ाम संभालते हैं। उसके पार्ट्स किए, उसकी हड्डियाँ गोश्त से लैदा की, उसके कटिंग करना, सारा कुछ करना और भाग दौड़ काफ़ी उनका काम होता है। लेकिन इसके बाद जो है फिर उसके पार्ट्स करके लैदा कर दिए। यहाँ तक करने के बाद फिर उसको मुख्तलिफ़ जगहों पे जाकर देकर आना, ये सारा काम मर्द हज़रात का होता है। इतना 2-3 घंटे की उनकी बेशक इसमें टफ रूटीन होती है। बहरहाल इसके बाद वो रिलैक्स हो जाते हैं। उनके बाद शुरू होती है ख़वातीन की ड्यूटी, जिन बेचारियों ने तो फिर घर के अंदर गोश्त आ गया जी, अब करो। ख़वातीन शुरू हो जाती हैं कि चलो जी अब ऐसे करते हैं कि इसमें से हम मुख्तलिफ काम करते हैं। बहरहाल आपको मैं अपनी अपनी ईद के बारे में कुछ बताना चाहूँगी, लेकिन इससे पहले कि मैं आपको बताऊँ कि मेरी ईद कैसी गुजरी, आप प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। ओके, चलिए मैं आपको बताती हूँ कि हमारी ईद कैसे गुजरी। ईद से 2-3 दिन पहले मैंने अपने स्कूल को छुट्टियाँ दे दी। 2 दिन पहले वो 2 दिन आप यकीन मानिए कि मैं और मेरी बेटियाँ, काम करने वाली खाला, हम सब ऐसे लगे जैसे कि न जाने ये क्या हो रहा है। हम जी मेरी बेटी ने मिलकर पंखे साफ़ करने, खिड़कियाँ साफ़ करनी, दरवाजे साफ़ करने, फ्रिज साफ़ किया और यहाँ तक जो जो उनके माइंड में आ रहा था वो सफाई में लगी हुई थी जी। बेड घसीट के आगे करो, पीछे से सफाई करो, ये अलमारियाँ ठीक करो, ये करो। ऐसे लग रहा था कि बस सारे काम इन 2 दिनों में कंप्लीट होने। बच्ची बेचारियों ने पूरी सफाई की। ईद से 1 दिन पहले सुबह सवेरा चने भिगो दिए गए कि शाम को बॉईल करने हैं। शाम को चने बॉईल करके सेपरेट कर दिए। फिर क्या था जी, रात को बाकी के काम से यानी कि घर को साफ़ कर दिया, हर चीज़ को प्रॉपर तरीके से अरेंज करके। मेरी बेटियाँ माशाल्लाह बहुत कोऑपरेटिव हैं, तो उन्होंने बहुत सारा काम मेरे साथ किया। और फिर उसके बाद क्या था कि बच्चियाँ रात को हम लोग सो गए। सुबह सवेरा ईद वाले दिन 4 o'clock मेरे जैसे अलार्म हुआ, मैं उठी, फटाफट गई, जाके शावर लिया, नहा धो के दूसरे कपड़े पहने, नमाज़ पढ़ी। नमाज़ पढ़ने के बाद फिर तिलावत कलाम पाक किया। उसके बाद हल्की फुल्की वर्जिश की, जो कि मेरी रूटीन है। और उसके बाद मैंने नाश्ता बनाया। नाश्ता क्या था, अपने हस्बैंड को नाश्ता जल्दी देती हूँ कि नमाज़ के लिए चाहिए, बाकी बच्चों ने नाश्ता नहीं करना होता। उनको नाश्ता देने के बाद फिर मैंने बर्तन निकाले कि जल्दी से जहाँ जहाँ पे गेस्ट आएंगे जो जो वो यूज़ करेंगे, बॉल हो गए, ग्लासेस हो गए, प्लेट्स होगी, जो चीज़ें थी वो मैंने रख दी। फिर चाट तैयार की गई, जो रात को बॉयल किया हुआ था उसे चाट तैयार की। फिर उसके बाद कस्टर्ड जो था ना, वो रात को तैयार करके रख दिया था फ्रिज में। क्योंकि सख्त गर्मी थी इसलिए लेमन स्कॉश भी बना दिया गया। दूसरे शरबत भी तैयार करके वो बॉटल्स भर के हमने फ्रिज में रख दी कि जो कोई भी आएगा उसको पानी भी साथ मिल जाएगा। बहरहाल उसके बाद मैंने अपने उठाया, एक तरफ स्वीट भी रखी, चाट रखा और सारा कुछ ले जाके सबसे पहले अपनी मदर इन लॉ को सलाम करने के लिए गई। उनसे मिली, उनसे कहा कि कुछ गुस्ताखी होगी तो माफ़ कीजिएगा। उनसे दुआएं ली और फिर उसके बाद वहाँ से अपनी एक देवरानी, दूसरी देवरानी, सारी तीनों देवरानी, जिठानी, सबको मिल के अच्छे तरीके से सबके घर से हो के फिर जब तक मेरी बेटियाँ घर पर थी। जैसे मैं वापस आई उसके बाद मेरी दोनों बेटियां तैयार हुई। फटाफट उन्होंने खुद अपने तैयार होकर ये चली गई दादी दादी से मिलने के लिए, चचा चचियों से मिलने के लिए। और मेरे घर में गेस्ट आना शुरू हो गए, मैं घर में थी। फिर हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया कि आने वाले गेस्ट ने से ईदी मिले, जो कुछ था उनको पेश किया। और उसके बाद जो है वो बच्चे भी वापस आ गई।
کرتے کرتے کافی ٹائم گزر گیا. اس کے بعد تقریباً 11-12 بجے کے بعد ہم لوگ چلے گئے میری امی کے گھر. میری امی کا واکنگ ڈسٹینس پہ گھر ہے، تھوڑا سی فاصلے پہ ہے. بہرحال ہم لوگ میرے ہسبینڈ، میری بچیاں اور ہم سب مل کر وہاں پہ چلے گئے. وہاں جا کر دیکھا جی وہاں پہ بھی قربانی کے جانور ہیں. میری قربانی ادھر ہی ہوتی ہے، امی کے ساتھ بھائیوں کے ساتھ تھی. وہاں سے جا کے بھائیوں کے گھر گئے، امی جان سے ملے، بچیاں نانی سے ملی. اس کے بعد جو ہے وہ ایک بھائی، دوسرے بھائی، تیسرے چوتھے، ماشاء اللہ میرے 4 بہن ہیں. سب کے گھروں سے ہونے کے بعد پھر اور رشتہ داروں سے ملے، اور عیدی ملنے کے بعد پھر ہم لوگ واپس لوٹے اپنے گھر. کیونکہ قربانی کے لیے جو ہے اسپیشل کوئی قصاب آیا ہوا تھا، اور اس نے ٹھیک ٹھاک اماؤنٹ لی تھی جس میں اس نے پیسز کر کے ہر چیز علیحدہ کرنی تھی. بہرحال ہم بے فکر تھے. بڑے بھائی جان کے ساتھ ہی مل کے انہوں نے یہ سارا کچھ تیار کر دیا. اور اس کے بعد انہوں نے دوبارہ ہمیں فون کیا، تقریباً 5 بجے کے قریب فون کیا کہ آپ کا گوشت بالکل علیحدہ ہو گیا کہ لے جائیں. پھر لے کر آگے، اور اس کے بعد اس گوشت کو جو ہے وہ مختلف جگہوں پہ مختلف لوگوں کو دیا گیا. لوگوں کے گھروں سے گوشت آنا شروع ہوا. ساری رات تقریباً میں اور میری بیٹیاں مل کے تقریباً آدھی رات تک ہم لوگوں نے گوشت کے سیپریٹ کیا. اس میں سے وہ جو ہڈیاں ہوتی ہیں، چربی ہوتی ہے، ایکسٹرا میٹیریل جتنا بھی جو جس میں چھچھے وغیرہ ہوتی ہیں، یہ سب کچھ ہم نے علیحدہ کر کے سائڈ پہ ایک بالٹی میں ڈالتے ہیں، اور باقی گوشت کو صاف ستھرا کر کے اس کو واش کر کے سیپریٹ رکھتے گئے. بالکل جو قیمے کے لیے تھا وہ مشین ہی ساتھ رکھی تھی، اس میں سے قیمہ بناتے گئے، باقیوں کو علیحدہ کرتے گئے. اور اسی رات میں جو آپ کو بتانا بھول ہی گئی تھی کہ رات کو ہم لوگوں نے کیا کیا تھا، چپلی کباب بنایا تھا. واو، بہت مزہ آیا تھا. ہم لوگوں نے چپلی کباب کے ساتھ روٹی کھائی تھی اس سے پہلے. اس کے بعد جی ہم لوگوں نے کرتے کرتے یہ کام اتنا ہم لوگ تھک چکے تھے کہ آپ یقین مانیے کہ آخر میں برا حال. پھر رات کو ہم نے گوشت کو بس علیحدہ کر کے جان چھڑائی، اور ہم نے سائڈ پہ کر کے رکھا، اور جا کے تقریباً 12:30 بجے کے قریب ہم جا کے لیٹ گئے. پھر دوسرے دن صبح سویرا جیسے آنکھ کھلی، دوسرا دن تھا. کیونکہ گوشت کی اسمیل، اوف مائی گاڈ، کیا کیا جائے. فٹافٹ جی بچیاں اٹھیں تو ناشتہ تو انہوں نے کیا کرنا ہوتا ہے، بچیاں ناشتہ واشتہ نہیں کرتی گرمیوں میں. بہرحال فنائل صرف لے کے، پانی لے کے، ساری چیزوں کو اچھی طرح سے واش کر کے پورا گھر دھویا، تاکہ ہر جگہ سے پورے پنکھے لگا دی تاکہ ہر طرح سے اسمیل ختم ہو جائے. کیونکہ آج میری بیٹیوں کا کھانا تھا، رات کا کھانا تھا. بہرحال میری بیٹیاں لگی جی، کوئی ایک کٹنگ کر رہی ہے، لہسن چھیل رہی ہے، سارا کچھ کر رہی ہے. دوسری بیٹی جو ہے پکانے شکانے میں لگی ہوئی ہے. اور یوں ہم لوگوں نے تقریباً مغرب سے پہلے ہم لوگوں نے قورمہ، کباب، چکن کے علیحدہ سے ہم لوگوں نے بنایا تھا، وہ علیحدہ سے تیار تھا. یعنی کہ ہر چیز ہم نے سویٹ تک ہم نے تیار کر کے رکھ دی. رات کے تقریباً 8:30 بجے تک بچیاں آ گئیں، اس سے بھی پہلے آ گئی. اور پھر بہت انجوائے کیا، بہت ہلا گلا تھا، بہت مزہ آیا. ماشاء اللہ بہت مزہ آیا. میری بیٹے میں نواسی جب آ جاتے ہیں نا تو آپ یقین کریں یوں لگتا ہے کہ بس یہ جیسے بس کیا میں آپ کو بتاؤں. میں بھی اتنی ایکسائٹیڈ ہوتی ہوں، بچے بھی بہت ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں. اور یوں کرتے کرتے کھانا کھایا، مزے کیے، ہلا گلا. پھر اس کے بعد جو ہے تقریباً 11 بجے بچیاں اپنے اپنے گھروں کو واپس چلی گئیں. 2 بچیاں میری اپنی فیملیز کے ساتھ آئی تھیں. اور اس کے بعد جو ہے ہم لوگوں نے برتنوں کو اکٹھا کیا، سائڈ پہ کیا، اور ہم جا کے بستر پہ دھڑم، کیونکہ بہت تھکے ہوئے تھے. اس لیے ہم لوگ بچیاں سو گئے. پھر اگلا کام نیکسٹ ڈے. اس کے بعد میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی کہ میرے ایک بھتیجے کی شادی، پھر اس کے بعد یعنی بھتیجے اسامہ کی شادی، اور اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی کہ میری دوسری بھتیجی یسرا سجاد کی شادی ہوئی تھی. یعنی دونوں کی سیپریٹ فیملی سے شادی ہوئی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.